सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट का लदम करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट एक्ट केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है और इस एक्ट को गैर आइनी करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला 87 सिफात पर मुश्तमिल है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजाफी नोट्स तहरीर किया है और चीफ जस्टिस का ये कहना है कि पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी का इख्तियार नहीं रखती। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के खिलाफ अपील का हक देने के नए कानून के खिलाफ आइनी दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। 87 सिफात पर मुश्तमिल ये फैसला है और जो कि जारी किया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने इस एक्ट को गैर आइनी करार दे दिया गया है। तफसीली फैसला जारी किया गया। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट एक्ट का लदम करार दे दिया गया है और तहरीरी फैसला जारी किया गया है जो कि 87 सफ़ात पर मुश्तमिल है और जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजाफी नोट भी तहरीर किया है और चीफ जस्टिस का ये कहना है कि पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी का इख्तियार नहीं रखती। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के खिलाफ अपील का हक देने के नए कानून के खिलाफ आइनी दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं और 6 समातें हुई इस मामले पर और फैसला महफूज किया गया था 19 जून को, जो कि आज सुना दिया गया है। 87 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया गया है और इस एक्ट को गैर आइनी करार दे दिया गया है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजाफी नोट भी तहरीर किया। आजम नज़ीर तारड़ साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे आप ये जो फैसला है? देखिए जी, आइन में एक डिस्पेंसेशन है, एक तरीकाकार दिया गया है निज़ाम को चलाने के लिए। ट्रैकोटमी ऑफ पावर्स का जो कानून साजी है वो मुकन्ना का इख्तियार है। अदालत का काम इंसाफ देना है, मुकदमात के फैसले करना है, इंतज़ामिया अपना काम करती है। मैं पहले भी यही बात कर रहा था। तो ये जो बार बार की मुदाखलत है पार्लियामान के इख्तियार में, ये इदारों को कमज़ोर करती है बजाय इसके कि ये मजबूत करे। और दूसरी बात ये है कि ये कानून पास किया गया था, ये बहुत पुराना एक मुतालबा था बार एसोसिएशन और बार काउंसिल्स का कि 184(3) के मुकदमात में जो तरीक़ेकार दिया गया है या जो रवायत रही है और जिस बेदरेख तरीके से इसे इस्तेमाल किया गया इस इख्तियार को, उससे बहुत सारी कबातें पैदा हुई। लोगों के प्रॉपर्टी रिलेटेड, पर्सन रिलेटेड इख्तियारात है वो मीडिया मेट हुए, उनके हकूक सलब हुए और रिव्यू में बहुत छोटा स्कोप है, बहुत थोड़ा है। ऐसे ही समझिए कि आपने हाथी को सुई के सुराख में से गुजारना है। तो ऐसी सूरत में ये कानून साजी की गई थी। कहा गया था कि इसका स्कोप ज्यादा होगा। दूसरी एक और चीज है कि आप रिव्यू स्टेज के ऊपर वकील तब्दील नहीं कर सकते। देखिए ना, अगर एक शख्स पे आपको तसल्ली नहीं है, एतमाद नहीं है, आपने केस लूज किया हुआ है, आप समझते हैं कि इससे बेहतर मुआवनत फराहम की जा सकती थी, तो ये हर शहरी का हक है। आइन भी यही कहता है कि आप लॉयर ऑफ योर चॉइस इंगेज करें, वो इख्तियार दिया गया था। तीसरा ये था कि रिव्यू अगर उन्हीं 3 या 4 अशखास या 5 जज साहबान के सामने रखने जिन्होंने ओरिजिनल फैसला किया हुआ है, तो ये एक ह्यूमन नेचर होती है, मुश्किल हो जाता है उन्हें वो चीजों को रिवर्स कर। जी सर, जो बेंच थोड़ा हो 184(3) के केसेस में खास। जी सर, जो सियासी नौयत के केसेस हैं उन पर क्या असरात देखते हैं? सर, अगर आप सुन पा रही हैं, जो सियासी नौयत के केसेस हैं उन पर किस तरह से असरअंदाज होगा ये फैसला? देखिए, जहाँ तक तो पहले सवाल हो रहा था कि जी ये मियां नवाज शरीफ साहब के केसेस को अफेक्ट करता है या नहीं करता है, वो तो मामला बिल्कुल अलग है क्योंकि उनकी बाबत तो इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद जो उनकी डिस्क्वालिफिकेशन थी वो मामला खत्म हो गया। वो 5 साल से बियॉन्ड नहीं जा सकती कोई भी डिस्क्वालिफिकेशन, यही कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम है और इसी हवाले से वो इलेक्शन एक्ट की तरमीम भी जो हुई और उसे किसी ने चैलेंज नहीं किया। रही बात दीगर सियासी मुकदमात जो बाकी लोगों की डिस्क्वालिफिकेशन या कोई सजाएं थी, तो मेरे ख्याल में उसका इम्पैक्ट होगा, यकीनन होगा, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं। और अगली बात ये है कि इसकी टाइमिंग आप देखिए ना, कल पार्लियामान जो है वो डिसॉल्व हुई है और डिसोल्यूशन के बाद ये फैसला जारी करना, परसेप्शन लोगों की ये है इस पे, जो मेरे साथ कम से कम लोगों की बात हुई कि जी शायद ये फैसला इसलिए आया है कि पार्लियामान दोबारा इसका जायजा ना ले सके क्योंकि अब कौमी असेंबली नहीं है। इस हवाले से भी ये थोड़ी तकलीफ से सूरत हाल है। सर, इस वक्त अब कोई ऑप्शन है इस फैसले के अगेंस्ट जो आज का फैसला है? ऑप्शन है जी, बिल्कुल। जो रिव्यू की रेगुलर रिव्यू की ऑप्शन है वो तो है ही है।
اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ود ان 30 days آپ ریویو فائل کر سکتے ہیں. اور دوسری آپشن پھر یہ ہے کہ آنے والی جو اسمبلی ہے وہ دوبارہ قانون سازی کا سوچے. اس پہ یہ جو ججمنٹ میں جو وجوہات بیان کی گئی ان کو سامنے رکھتے ہوئے. اور یہ ریویو تو پھر obviously نگران سیٹ اپ کے انڈر ہوگا. نگران سیٹ اپ کر سکتا ہے, اسپیکر قومی اسمبلی کر سکتے ہیں. لیجسلیشن ان کی اسٹرائک ڈاؤن ہوئی ہے. سینٹ میں سے کوئی شخص کر سکتا ہے جو اس لیجسلیشن کا حصہ تھے. کوئی اگریوڈ شخص بھی کر سکتا ہے, کیوں نہیں کر سکتا. جس کو ایک رائٹ اکرو ہو گیا تھا اس قانون کے ذریعے سے, وہ بالکل جا سکتا ہے ریویو میں. کئی لوگوں نے درخواستیں دائر کر رکھی ہیں, ان کی درخواستیں وہ جو ہیں وہ غیر مؤثر ہو جائیں گی, وہ ریویو فائل کر سکتے ہیں. وہ تو کوئی لمٹ نہیں ہے اس میں. جی سر, جب اس معاملے پر سماعت چل رہی تھی تب یہ بھی باتیں ہوتی رہیں کہ آئینی ترمیم کے بغیر اس طرح کا ایکٹ نہیں لایا جا سکتا اور آئینی ترمیم کے لیے 2/3 میجورٹی ہونا ضروری ہے. اس پر کس طرح سے رسپونڈ کریں گے؟ یہ کویسچن فلور آف ہاؤس پہ بھی ریز ہوا تھا اور اسے آنسر کیا گیا تھا اور پارلیمان نے پھر اسے میجورٹی سے پاس کیا. دیکھیے آئین میں یہ اجازت ہے, بالکل واضح اجازت دیتا ہے. آئین کے جو ریویو کی پاورز ہیں وہ سبجیکٹ ٹو لا ہوں گی. 188 کو اگر آپ پہلی لائن پڑھیں نا آرٹیکل 188, اس میں لکھا ہوگا کہ پارلیمنٹ بائی لا بتائے گی کہ ریویو کیسے اور کس طرح سے ہونا ہے اور اس کی لمیٹیشنز کیا ہوں گی. تو یہ کلی اختیار پارلیمان کا ہے. اس میں کسی قسم کی آئینی قدغن نہیں تھی اور اسی وجہ سے یہ قانون پاس ہوا. اور اس کو اگر آپ میرٹ کے اوپر دیکھیں گے تو اس قانون میں بہت ساری اچھی چیزیں تھیں. اور یہ جو بات آپ نے کہی کہ آئین اس کو روکتا ہے, بالکل 188 بڑے وضاحت کے ساتھ یہ کہتا ہے کہ پارلیمان قانون سازی کے ذریعے ریویو کے پروسیجرز اور اس کے جو لمیٹیشنز ہیں وہ ساری بیان کرے گی. اس میں سپریم کورٹ کی لمیٹیشنز کو بڑھایا گیا, یا تو ختم کیا جاتا نا کہ ہم کہتے ہیں کہ جی ریویو اب ہوگا ہی نہیں, تو وہ ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے آرٹیکل 188 کے نیچے, اسے ختم نہیں کیا جا سکتا. اچھا سر, obviously جو ابھی کی آرگیومنٹس ہیں یا جن گراؤنڈز پر یہ ڈیسیجن دیا گیا وہ تو یہی ہے کہ سپریم کورٹ ریویو ایکٹ پارلیمان کی قانون سازی کے اختیار سے تجاوز ہے اور سپریم کورٹ ریویو ایکٹ کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, لہٰذا اسے کالعدم قرار دیا جاتا ہے. چلیں اگر ہم یہ کہہ لیں ایک دوسری سائیڈ کے سپریم کورٹ خود ہی اس طرح کے رولز کو ریگولیٹ کرے گی, تو آنے والے کچھ ٹائم میں آپ دیکھتے ہیں جب چینج آف کمانڈ ہوگی سپٹمبر میں, تو جو نئے چیف جسٹس ہیں وہ خود سے ٹیک اپ کر سکیں اس معاملے کو کہ یہ چیزیں ہونا ضروری ہیں جو کہ اس ایکٹ میں تھیں, تو سپریم کورٹ خود سے ہی ان چیزوں کو ایڈ اپ کر لے. آپ نے بہت اچھا موضوع جو ہے اس پہ بالکل ریلیونٹ بات کی ہے. دیکھیے یہ 20 سال سے 25 سال سے یہ بحث چل رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے جو رولز اینڈ آرڈرز ہیں وہ آئین کے آئین مطابق جو ہیں چیزیں, جو روح تھی آئین کی, وہ اس کو صحیح طرح سے اس حوالے سے کورسپونڈ نہیں کرتے. اور کئی حوالوں سے جو ماضی میں مشکلات دیکھنے میں آئیں وہ بھی سپریم کورٹ رولز اینڈ آرڈر میں مناسب ترامیم کر کے لوگوں کے لیے سہولت پیدا کی جا سکتی ہے. کیونکہ سپریم کورٹ نے گزشتہ 15-20 سال میں بالکل انہیں ٹچ ہی نہیں کیا, کوئی فل کورٹ نہیں ہوئی, کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی. اگر ہوئی بھی ایک دفعہ چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کے ٹائم پہ, اور یہ طے کیا گیا کہ 184 کے 3 کے حوالے سے بینچز کی کانسٹیٹیوشن, کیسز کیسے لگنے ہیں, آیا اس میں کوئی حق اپیل دینا ہے نہیں, اس پہ کوئی قانون سازی ہو یا اس پہ رولز امینڈ ہو, لیکن اس کو بھی پسے پش ڈال دیا گیا, دوبارہ ٹیک اپ نہیں کیا گیا. تو بالکل یہ سپریم کورٹ کے لیے اوپن ہے کہ وہ بیٹھیں عوام کی بہتری کے لیے, نظام انصاف کی مضبوطی کے لیے, ادارے میں شفافیت اور ادارے میں فیصلوں میں کنسسٹنسی رکھنے کے لیے, لوگوں کے آئینی حقوق کو پامال ہونے سے بچانے کے لیے انہیں بالکل اپنے رولز جو ہیں انہیں اب ایک دفعہ نظر ثانی کر کے جو موجودہ دور کے تقاضے ہیں اور جو ماضی میں سبق سیکھے ہیں ہم نے. سپریم کورٹ میں آپ نے دیکھا کہ ایک چیف جسٹس صاحب آئے تو سپریم کورٹ کا بالکل روش بدل گئی, تو وہ بالکل